अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। मैदे की अल्सर की अलामात। भूख का अजीब एहसास। अगरचे अल्सर के बायस खाने की ख्वाहिश खत्म हो जाती है, मगर खाने के बाद 1 से 3 घंटे तक नाक और सीने के दरमियान दर्द को अक्सर अफराद भूख समझ लेते हैं। कुछ खाने से हो सकता है कि दर्द में रिलीफ हो, तो ये मैदे में अल्सर की अलामत हो सकती है। पेट फूलना। अगर आपको महसूस हो कि पेट ज़रूरत से ज़्यादा फूल गया है, तो ये गैस के मुकाबले में संगीन मामला हो सकता है, बल्कि अल्सर की एक निशानी हो सकती है। आम तौर पर ये अल्सर की इब्तदाई अलामात में से एक होती है, ख़ुसूसन ऐसे अफराद जिन्हें पेट के दरमियानी हिस्से में शिकायत की तकलीफ भी हो। कमर दर्द। वैसे तो अल्सर को मैदे और छोटी आंत से मुंसलिक किया जाता है, मगर इसका दर्द सफर करके कमर तक भी जा सकता है। अगर अल्सर आंतों की दीवार तक फैल जाए तो इसका दर्द ज्यादा शदीद हो जाता है, दौरानिया बढ़ जाता है और इसमें कमी मुश्किल से आती है। डिकारे। बदहजमी अल्सर की चंद आम अलामात में से एक हैं और ये आम तौर पर डिकार की शक्ल में नजर आती हैं। अगर मामूल से ज्यादा डिकारें आ रही हों तो डॉक्टर से रुजू करें। खाने के बाद अक्सर सीने में जलन। अगर आपको अक्सर सीने में जलन की शिकायत रहती है, चाहे ग़िज़ा कुछ भी हो, तो अल्सर इसका जिम्मेदार हो सकता है। अल्सर के बेशतर मरीजों को सीने में शदीद दर्द की शिकायत रहती है, जिसके बायस खाने के बाद हिचकियां आने लगती हैं। शक्म के ओपरी हिस्से में दर्द। अल्सर की एक सबसे आम अलामत शक्म के ओपरी हिस्से में दर्द होना है। शिकागो यूनिवर्सिटी की एक तहकीक के मुताबिक अल्सर ओपरी ग़िज़ाई नाली में किसी भी जगह हो सकता है। ताहम ये अक्सर लोग सोचते हैं कि ये छोटी आंत या मैदे में होता है, जहां दर्द महसूस होता है। ये दर्द आमतौर पर सीने की हड्डी और नाक के दरमियान होता है और जलन, खारिश या तबीयत सुस्त होने का एहसास भी होता है। ये कैफियत आगाज में हल्की और काबिल बर्दाश्त दर्द के साथ होती है, मगर अल्सर बढ़ने से ये संगीन होती चली जाती है। मतली। अल्सर की एक और बड़ी निशानी दिल मतलाना है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक अल्सर के नतीजे में हाशमे में मौजूद सियाल की केमिस्ट्री बदल जाती है, जिसके नतीजे में दिल मतलाने, खुसूसन सुबह के वक्त ऐसा एहसास होता है। अल्सर होने पर खुराक को हजम करना अक्सर मुश्किल काम साबित होता है। क्या होना। अगर अल्सर बढ़ने लगे तो वक्त के साथ दिल मतलाने का एहसास बढ़कर कै की शक्ल इख्तियार कर लेता है, जो अक्सर होने लगती है। जो कोई अच्छा तजुर्बा तो नहीं, मगर तिब्बी माहिरीन का कहना है कि ऐसी सूरत में अद्वियात जैसे स्प्रीन और ब्रूफीन से दूर रहना चाहिए, क्योंकि इनके इस्तेमाल से अल्सर की हालत खराब होने का खतरा बढ़ जाता है। कै या फुजले में खून आना। वॉशरूम में फुजले में खून आना मुख्तलिफ तिब्बी मसाइल का बायस हो सकता है। ताहम अगर शक्म के ओपरी हिस्से में दर्द के साथ ऐसा हो तो ये अल्सर की अलामात हो सकती हैं। अगर आपको भी इसकी शिकायत हो तो फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। खाने की ख्वाहिश खत्म हो जाना। अल्सर के बेशतर मरीजों के अंदर खाने की ख्वाहिश कम हो जाती है, जिसके नतीजे में ग़िज़ा की मिकदार के इस्तेमाल में कमी आती है, जबकि उल्टियाँ ज्यादा आने लगती हैं और वजन में गैर मुतवक्के कमी हो जाती है। अल्सर जिस्म के किसी अज़ू में जख्म पड़ जाने को कहते हैं और मैदे में जख्म होने की सूरत में इसे अल्सर का नाम दिया जाता है, जो अक्सर मैदे की पिछली दीवार पर होता है। ताहम अगली सतह पर भी ये जख्म हो जाता है। ये पुराना होने के साथ साथ बढ़ता चला जाता है। दर हकीकत मैदे या पेट में इस दर्द को किसी सूरत नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। कौन सी आदत अल्सर का रिस्क बढ़ाती हैं? 3 चीजें याद रखें। जिल्दी यानी हरी, परेशानी यानी वरी और चटपटे खाने यानी करी। असल में खाने में बेएतदाली, बेहंगम तरीके से खाना, मुर्गन ग़िज़ाओं की बहुतात, जुबान के चटखारे की खातिर हर किस्म की अशिया पर मुंह मारते रहना इसका रिस्क बढ़ाता है। इसके अलावा मादियत के इस दौर में इंसान जबरदस्त जहनी तनाव, परेशानी और फिक्र में मुब्तला है। तो जहनी तनाव, परेशानी और फिक्र, उलझन और डिप्रेशन मैदे के अल्सर की बड़ी वजूहात में शामिल है। मैदा का अल्सर उन लोगों में भी ज्यादा होता है जिनके वालिदैन में ये बीमारी पाई जाए। ये पुराना होने के साथ बढ़ता चला जाता है। मैदे में जख्म हो जाए
جائے تو اسے السر کہا جاتا ہے۔ السر زیادہ چٹپٹی غذا کھانے کے شوقین افراد کو زیادہ متاثر کرتا ہے۔ معدے کی خرابی میں سب سے پہلے بدہضمی کی علامت ظاہر ہوتی ہے۔ بھوک نہیں لگتی، ایک وقت کے کھانے کے بعد دوسرے وقت یوں ہی لگتا ہے جیسے کھانا پیٹ میں ہی رکھا ہوا ہے۔ کھانے کے بعد پیٹ پھول جاتا ہے، کھٹی کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، متلی کے ساتھ ساتھ منہ میں کھٹا پانی بھر جاتا ہے، سینے پر بوجھ محسوس ہوتا ہے، پیٹ میں ہلکا ہلکا درد اور کبھی کبھار مروڑ کے بعد موشن آتا ہے، قبض کی شکایت رہنے لگتی ہے اور پیٹ سخت ہو جاتا ہے۔ کھانے پینے میں بے احتیاطی، ناقص اور مضر صحت خوراک کا استعمال، فاسٹ فوڈ، کولڈ ڈرنکس، جنک فوڈ زیادہ کھانے کے شوقین افراد کو اکثر معدے کے امراض کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جن میں معدے کی سوزش اور ورم بھی شامل ہے۔ گوشت اور مرغن غذائیں، تیز مرچ مسالے سے تیار شدہ چٹخائے دار کھانے بھی اس مرض میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ شراب نوشی، تمباکو اور خشک گرم ادویات لمبے عرصے تک استعمال کرتے رہنے سے بھی یہ مرض لاحق ہو سکتا ہے۔ اس مرض میں معدے کی اندرونی لابدار جھلی میں سوزش ہو کر ورم پیدا ہو جاتا ہے، جس کے نتیجے میں کئی چھوٹے چھوٹے یا ایک ہی بڑا زخم بن جاتا ہے۔ کھانے کے بعد معدے میں گرانی، بے چینی اور درد محسوس ہوتا ہے۔ مقام معدہ پر دبانے سے بھی قدرے درد ہوتا ہے، جی متلاتا ہے، کبھی قے ہو جاتی ہے، بسا اوقات منہ میں ترش پانی آتا ہے، کھٹی ڈکاریں آنا، زبان میلی ہوتی ہے اور منہ سے بدبو آتی ہے، کبھی منہ میں چھالے اور پھنسیاں بھی نکل سکتی ہیں، کبھی قبض کی شکایت ہوتی ہے، پخانہ اگر آئے بھی تو غیر ہضم شدہ غذا ریحہ کے ساتھ خارج ہوتی ہے، پیشاب مقدار میں کم اور سرخ زردی مائل تیل کی طرح آتا ہے، سر درد کرتا ہے، جسم میں رطوبت کی کمی اور خشکی کی زیادتی پائی جاتی ہے، مرض کی شدت میں بھوک نہیں لگتی، کھانے سے نفرت ہو جاتی ہے، بار بار قے ہوتی ہے، جس میں غذا اور خون ملا ہوا آتا ہے، معدے کے بالمقابل پشت میں بھی درد ہونے لگتا ہے، پیٹ پھول جاتا ہے اور اکثر بخار بھی رہتا ہے، مریض دن بہ دن لاغر اور کمزور ہوتا چلا جاتا ہے۔ معدے کے ورم کی یہ نمایاں علامات ہیں۔ ایسی صورت میں ہر قسم کی کھٹی اور ترش اور تیز مسالہ دار چیزیں بند کر دیں، مرغی کا گوشت، بڑا گوشت، کلیجی، گردے وغیرہ، فاسٹ فوڈ، بیکری کی مصنوعات، مصنوعی مشروبات، شراب، تمباکو سے پرہیز کریں، میٹھا بھی کم استعمال کریں، بکرے کا گوشت کھا سکتے ہیں، البتہ اس کی تیاری میں گھی اور مسالہ جات کم ہونے چاہیے، بکری کا دودھ بھی مفید ہے۔ اس کے علاوہ شلجم، پالک، بند گوبھی، ادرک، مونگ کی دال، ہلدی، پودینہ، امرود، کیلا اور روغن زیتون معدے کی سوزش کے لیے مفید غذائیں ہیں۔ آئیے اب اس کے کچھ گھریلو نسخوں کے بارے میں جان لیتے ہیں۔ سونف اور ملٹھی کا استعمال۔ سونف اور ملٹھی دونوں ہم وزن لے کر باریک پیس کر رکھ لیجئے اور اس میں سے 2 گرام صبح شام ارک گاؤ زبان 2 تولہ کے ہمراہ استعمال کریں۔ معدے کے ورم کے لیے آسان علاج ہے۔ مکھن کا استعمال۔ مکھن معدے کی سوزش اور جلن کو دور کرنے کے لیے انتہائی مؤثر ثابت ہوتا ہے، خاص طور پر معدے کی خشکی سے پیدا ہونے والی علامات کو دور کرنے کے لیے مکھن 5 تولہ ایک وقت کے حساب سے صبح، دوپہر، شام کھانا بہت جلد فائدہ کرتا ہے۔ اجوائن، سونٹھ، پودینہ تینوں 20-20 گرام، نمک سیاہ 10 گرام پیس کر 2 گرام صبح، دوپہر، شام ارکی سونف کے ہمراہ استعمال کریں، مفید ثابت ہوگا۔